वन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब काफ़ी मशहूर शख्सियत हैं। आपको अक्सर वो अपने बाबों की कहानियाँ सुनाते हुए नज़र आते हैं। अपने एक बयान में वो क्या कह रहे हैं कि आज के बाबों की बातें सुनकर, आज के बाबों की बातों को लेकर पुराने बाबों को बदनाम किया जा रहा है, और एक शख्स ऐसा है जो कि उनका नाम लेकर नौजवान नस्ल को, जो हमारे पुराने बुजुर्ग थे, उनसे मुतनफ़र करने की कोशिश कर रहा है। ये बात उन्होंने टारगेट की है इंजीनियर साहब को। अब इंजीनियर साहब ने किस तरह से उनकी मंजी ठोकी और किस तरह से उनकी बातों को उन्हीं के सामने बेनकाब किया। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। दीन को, तरीकत को, रूहानियत को, तसव्वुफ को, औलिया सूफिया के सलासिल को अपना धंधा बना लिया है, कारोबार और तिजारत बना लिया है। जब लोग बच्चे करीब होकर उनके अमाल और अहवाल को देखते हैं, निगाह उनकी दुनिया पर है, निगाह मुरीद बनाने पर है, माल बटोरने पर है, अमल में नक्स है, अखलाक है नहीं, इल्म नहीं है, तो जब उनके अमल को और उनके हालात को देखते हैं तो देखते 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 तो कई लोग समझते हैं कि जैसे ये मशाइख हैं जिस तरह के, तो पहले जिनके नाम सुने हुए वो भी इसी तरह के मशाइख होते होंगे। और या कराम बड़े बड़े अजीम हस्तियों को गाली गलोच भी दे रहे हैं। खतीब तकरीर करने जाते हैं, चूंकि उन्हें पैसा लेना है, तो घड़ घड़ के करामतें सुनाते हैं, जिनका किसी किताब में ना कोई वजूद ना असल, और इतनी बेअसल बातें करते हैं मज़हब का खेल, जो न अक्ल को कबूल है ना नकल को कबूल है, न किसी ने उनको रिवायत किया, न किसी आलिम के यहाँ वो मकबूल। ऐसी बातें करते हैं, मैं कभी कभी खुद सुनता हूँ, मैं अब उनका जिक्र नहीं कर सकता। बड़ी मज़हब का खेल। तो नतीजा ये होता है कि मुखालिफ जो इनकार करता है, एतराज़ करता है, वो पै दर पै हमले करता है नकल पर, नकली चीज पर, और इतने हमले करता है कि नौजवान नस्लों और लोगों का नकली चीज पर तनकीद और एतराज सुन सुन कर असल से भी एतकाद उठ जाता है। इसमें उन्होंने मुझे टारगेट करने के लिए अपने जो तसव्वुफ के मानने वाले लोग हैं उनको भी तख्ते मश्क बनाया कि ये भी जाहिल लोग हैं, ऊट पटांग किस्म की करामात बयान करते हैं, अथेंटिक बातें नहीं करते, सही वाली करामत बयान करें। और सही वाली करामतें खुद डॉक्टर साहब जो बयान करते हैं, वो इंशाल्लाह मैं एंड पे 5 मिसालें दे दूंगा कि वो इससे भी ज्यादा ऊट पटांग है। और वो कहते हैं कि ये दुनिया के कुत्ते बन चुके हैं, इसकी वजह से लोग बड़े मुतरफ़र हैं कि जी ये दुनियादार हैं, तो पुराने भी इसी तरीके से होंगे। और फिर इस तरह उसको मौका मिलता है, वो बार बार लोगों के ज़हन के ऊपर हिट करता है, यहां तक कि लोग पुराने बुजुर्गों से भी मुतरफ़र हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ऐसा ही है, सही पहुंचे आप डॉक्टर साहब। और वो कहते हैं कभी कभार मैं भी इस तरह के क्लिप देखता हूं, और फिर कहता है कि वो इतनी इसकी लकीर पीटता है और बार बार इन बुजुर्गों को डिस्कस करता है, और वो सिंगुलर के सीगे से कर रहे हैं, वो मुझे डिस्कस कर रहे हैं, ज़ाहिर नाम नहीं लेते, ये उनका शुरू से एक उसूल है, उनकी आदत है, वो नाम नहीं लेते। तो कह रहे हैं वो बार बार करके उसने आज की यंग जनरेशन को बुजुर्गों से मुतरफ़र करवा दिया, इस हद तक कि वो कहते हैं आजकल के बुजुर्गों को देखकर और झूठी करामात सुनकर लोग पुरानों के बारे में भी यही सोचते हैं कि वो भी यही कुछ थे। जनाब, सोचते नहीं है, हमें यकीन है कि वो यही कुछ थे। हाँ, जिस तरह हम समझते हैं कि हम आज जो दावत हक बुलंद कर रहे हैं ना, हम जिनकी लेगेसी आगे लेके चल रहे हैं वो यही कुछ थे। यानी कि इमाम मुस्लिम, उन्होंने मुकदमे के अंदर लिखा है कि मैं अवामुन नास के लिए हदीसें बयान कर रहा हूं कि जिन लोगों को सही और ज़ईफ का फर्क नहीं पता, वो मेरी किताब पढ़ें और हक बात तक पहुंचे। तो उसमें उन्होंने कहा कि ये जो आजकल गुस्ताखाना इबारतें हाईलाइट हो रही हैं, तो मुझे तो 1972 में ही पता चल गया था कि तज़किरतुल औलिया शेख फरीदुद्दीन अत्तार की जो किताब है ये फ्रॉड है। तो मैंने तज़किरतुल औलिया 1971-72 में पढ़ी, तो इसका इमाम हसन बसरी का एक बाब पढ़ा, वो पहला बाब पढ़ के ये किताब मैंने रख दी थी कि ये किताब गैर मुसद्दक़ा है, गैर मुस्तनद है, गैर मुतबर है, ये शेख फरीदुद्दीन अत्तार की नहीं, गलत तौर पे मंसूब। अच्छा जी, 72 में पता चल गया, और बता रहे हैं 2024 में आके, यानी 52 साल तक गूंगे शैतान बने रहे। जब हमारी दावत हक की हीट पहुंची है तो आप कह रहे हैं मुझे तो उस वक्त पता चल गया था। हालांकि जो कुछ वो बयान कर रहे हैं ना, उन्हीं किताबों से बयान कर रहे हैं जिनको कह रहे हैं फ्रॉड है। राबिया बसरिया वाला वाकया जो उन्होंने बयान किया था कि 7 साल तक वो लुढ़कती हुई, कलबाजियां खाती हुई काबा शरीफ पहुंची, तो काबा शरीफ उसके इस्तकबाल को आ गया। हजरत इब्राहीम बिन अदहम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए चलते हैं, आपने सुना, बैतुल्लाह के लिए, और फैसला किया कि अब के बारी ताला तेरे घर का दीदार इस हाल में जा करूंगा कि कोई इस हाल में ना आया हो। चलते हैं, हर कदम पे 2 नफल अदा करते हैं, और हर कदम पे 2 नफल पढ़ते, हर कदम पे 2 नफल पढ़ते। 14 साल के बाद शहर मक्का, हरम मक्का में दाखिल होते। जब अगली बार हजरत राबिया बसरी ने दोबारा सफर किया
دوبارہ سفر کیا تو آپ کھڑی نہیں ہوئی, سجدے میں گر گئیں, اور گھر سے چل کر حرم مکہ تک سجدے میں زمین پہ لڑکتی ہوئی سفر کیا, سر اٹھایا ہی نہیں. 7 سال زمین پر حالت سجدہ میں لڑکتی ہوئی کعبہ پہنچی. یہ تذکرۃ الاولیاء میں ہی لکھا ہوا ہے, ابراہیم بن ادم والے چیپٹر کے اندر, آپ اندازہ کریں. اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں لڑکتی ہوئی, 7 سال تک وہ لڑکتی رہی. اندازہ کریں ایک عورت ذات لڑکتی ہوئی جب جا رہی تھی, اڑ کے نہیں پہنچی, 7 سال میں لڑک کے. جب وہ کل بازیاں کھا رہی تھی تو کلیئر کریں کہ اس نے تہمت پہنی ہوئی تھی, انڈر ویئر پہنا ہوا تھا, پجامہ پہنا ہوا تھا, اور جب نامحرم مرد آتے تھے تو وہ کیا کرتی تھی, لڑکنا بند کر دیتی تھی. نمازوں کا کیا کرتی تھی, وہ بیچ میں مخصوص ایام آتے تھے تو کیا کرتی تھی, یہ ذرا سارا تماشا بتائیں نا. اس کو کرامت بنا کے پیش کر رہے ہیں اور سامنے لوگ جو ہیں رو رہے ہیں, عورتیں بھی رو رہی ہیں ان کی ڈرامہ بازیاں دیکھ کے. یہ سارے ڈرامے خود لگاتے رہے. اسی تذکرۃ الاولیاء کو انہوں نے کہا کہ فراڈ ہے. تو اس ویڈیو کے اوپر میں نے ایک تفصیلی ویڈیو آلموسٹ 2 گھنٹے کی ریکارڈ کروائی تھی. میں نے کہا تھا ڈاکٹر صاحب یہ آپ کے لیے علمی چیلنج ہے, مناظرے کا چیلنج نہیں, علمی چیلنج. یعنی ایک مشکل صورتحال آپ کے سامنے ہے, آپ ہمیں ان کتابوں کے نام بتائیں جن کو آپ کہتے ہیں یہ تصوف کی ٹیکسٹ بکس ہیں, ان کو ہم فالو کریں گے, یہ کتابیں درست ہیں. ہم ان کتابوں کا پوسٹ مارٹم آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمیں پتا تھا انہوں نے کوئی نہیں بتانا, لیکن ہم نے کیا کیا, ظاہر ہے کہ جہاں بنو امیہ کی چالیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے ہماری عقل سٹارٹ ہوتی ہے. ہم نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی ویڈیوز سے ان کتابوں کی تعریف والی ویڈیوز چلائیں جن کو وہ خود مانتے ہیں تصوف کی ٹیکسٹ بکس ہیں, کشف المحجوب, حشت بہشت, اور ان کا پوسٹ مارٹم پہلے ہی کر دیا تاکہ بھاگ ہی نہ سکیں. اللہ کا شکر ہے سال ہونے والا ہے, کوئی جواب نہیں آیا. تقریباً 8-9 مہینے ہو چکے ہیں اس بات کو. وہ ویڈیو ابھی بھی موجود ہے جس میں نے کشف المحجوب کے اندر گستاخانہ جو عبارتیں وہ ہائی لائٹ کی تھی, اور ڈاکٹر صاحب کی ویڈیو چلا دی تھی کہ جی وہ تو کشف المحجوب کی خود بڑی تعریف کر رہے تھے. اور صرف ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نہیں, ہمارے جو بابا جی خادم رضوی صاحب تھے وہ تو کشف المحجوب لہرایا کرتے تھے. ان کی زندگی میں ان کو آئینہ دکھایا, وہ بھی بھاگ گئے. ابھی ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب وہ تو کہتے ہیں کشف المحجوب جو ہے یہ نصاب میں داخل کی جائے. میں نے ان کو بھی کہا تھا کہ یہ کچھ اس میں لکھی ہوئی ہیں بکواسیات, وہ بھی بھاگے ہوئے. خود انہوں نے کہا تھا کہ انجینئر کوئی ایسی ویڈیو ریکارڈ کروائے میں جواب دوں گا, جواب آج تک نہیں آیا. یہ سارا فراڈ پہ چل رہا ہے. دین تصوف ایک پیرلل میں انہوں نے ایک معاملہ کھڑا کیا ہوا ہے. اب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے جو خود 5 کرامتیں بیان کی ہیں دین تصوف کو جسٹیفائی کرنے کے لیے, اس کی میں انجینئرنگ اینڈ پہ کر دیتا ہوں تاکہ ان کا یہ بہانہ ان کے ماننے والوں کو کہیں اگر یہ آئے کہ انجینئر صاحب جو کرامتوں کا مذاق اڑاتے ہیں ان کے بزرگوں کی تو وہ تو جعلی ہیں, وہ تو ہم بھی نہیں مانتے. ہمارے ڈاکٹر صاحب نے کہہ دیا, ہم آپ کو آپ کے ڈاکٹر صاحب کی جو کارستانیاں ہیں وہ دکھا دیتے ہیں. سنیں آپ وہ کرامتیں جناب. کرامت نمبر 1, غوث پاک کا دھوبی. ہاں جی, کس نے بیان کیا ہے یہ؟ ڈاکٹر طاہر القادری نے. بچپن میں نہیں بیان کیا, ابھی داڑھی سفید ہے. جی تو ناظرین آپ نے سنا کس طرح سے یہ لوگ اپنی ہی باتوں کے جال میں پھنس جاتے ہیں, خود ہی وہ باتیں کرتے ہیں, حالانکہ یہ ہر چیز کو جانتے ہیں, حقیقت کو جانتے ہیں. اور 92 میں انہوں نے کتاب پڑھی, ان کو پتہ چل گیا کہ یہ کتاب جو ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے, جھوٹے واقعات ہیں اس میں, لیکن انہوں نے آج تک اس بارے میں کوئی بات نہیں کی, لوگوں کو گمراہ ہونے سے نہیں بچایا, اس بات کو اپنے تک محدود رکھا. اور آج جب انجینئر صاحب نے ان کے بابوں کو بے نقاب کیا ہے, ان کی باتوں کو بے نقاب کیا ہے, تو یہ اٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو اس کا پہلے سے علم تھا. اگر پہلے سے علم تھا تو انہوں نے اتنے ہزاروں لوگوں جنہوں نے پڑھی ہے, جو اس پر چلتے ہیں, جو اس بات کو مانتے ہیں, ان کرامات کو مانتے ہیں, جھوٹے واقعات کو مانتے ہیں, انہوں نے ان لوگوں کو گمراہ ہونے سے کیوں نہیں بچایا؟ کیونکہ یہ کسی کے سامنے بھی برا نہیں بننا چاہتے, یہ اپنی حقیقت کو چھپاتے ہیں, اور یہ انہی باتوں کو بیان کرتے ہیں جو باتیں خود یہ جانتے ہیں کہ یہ باتیں جھوٹی ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. چینل کو پلیز سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں. السلام علیکم.